अहम खबर शामिल करेंगे। बानी चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ दौरान इद्दत निकाह केस का महफूज फैसला सुना दिया गया है और बानी चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा सुना दी गई है। अपने नाज़रीन को अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। बानी चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ दौरान इद्दत निकाह केस का फैसला जो कि गुज़िश्ता रात महफूज किया गया था, जिरह मुकम्मल की गई थी और 14 घंटे मुसलसल समाअत हुई थी और अब यह महफूज शुदा फैसला जो कि 1 बजे सुनाया जाना था अब सुना दिया गया है। बानी चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा सुनाई गई है। अपने नाज़रीन को अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। बानी चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ दौरान इद्दत निकाह केस का महफूज शुदा फैसला सुना दिया गया है और दोनों को 7 साल कैद की सजा सुनाई गई है। अपने नाज़रीन को अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। बानी चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी के लिए मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया है। एक और केस में उन्हें सजा सुनाई गई है। 5 लाख रुपए जो जुर्माना है वो भी आयद किया गया है और बुशरा बीबी का निकाह गैर शरई करार दे दिया गया है। अपने नाज़रीन को अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। गैर शरई निकाह केस में बुशरा बीबी ने मुख्तलिफ इसके अंदर वजाहतें दी थी और इस समाअत के दौरान उन्होंने कहा था कि इद्दत के दौरान निकाह नहीं हुआ, एक ही मरतबा निकाह हुआ और जुबानी तलाक दी गई थी। उसके बाद इद्दत पूरी की, इद्दत पूरी करने के बाद एक ही निकाह किया, लेकिन जो मुख्तलिफ गवाहान थे उनकी जानिब से जिरह की गई। उन पर जिरह जब हुई तो उसके बाद यह फैसला महफूज किया गया और इस निकाह को जो कि बुशरा बीबी और बानी चेयरमैन पीटीआई के दरमियान था उसे गैर शरई करार दे दिया गया है। इसी हवाले से बात करेंगे। फैज अहमद हमारे साथ मौजूद है। फैज बताएगा, महफूज फैसला सुना दिया गया है। जी, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के गैर शरई निकाह केस का फैसला सुना दिया गया है। अदालत ने गैर शरई निकाह केस में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को 7 साल कैद और 5 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई है। सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने बानी पीटीआई और बुशरा बीबी और इनके वकला की मौजूदगी में फैसला सुनाया। गुज़िश्ता रोज बानी पीटीआई और बुशरा बीबी ने 342 का बयान भी कलमबंद कराया था। फ्रीकैन के दलाइल मुकम्मल बाद अदालत ने गुज़िश्ता रोज 14 घंटे की तवील समाअत के बाद फैसला महफूज किया था। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ खावर मलिका ने प्राइवेट तौर पर शिकायत दायर कर रखी थी। केस के 4 गवाहों के बयानात भी गुज़िश्ता रोज मुकम्मल की गई थी। खावर मलिका और ओन चौधरी, मुफ्ती सईद और मुलाजिम लतीफ कल अदालत में पेश हुए थे। बुशरा बीबी को सब जेल बनी गाला से पेशी के लिए डाला जेल लाया गया। ठीक है फैज अमीद, आप हमारे साथ ही रहिएगा। अपने नाज़रीन को बता रहे हैं बानी चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा सुना दी गई है और गुज़िश्ता रोज सीनियर सिविल जज इस्लामाबाद के सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ इद्दत के दौरान निकाह केस का फैसला महफूज किया जो आज सुनाया गया है। और आज जो फैसला सुनाया गया है वो ये है कि बानी चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी का निकाह गैर शरई करार दे दिया गया है। दोनों को 7 साल कैद की सजा सुनाई गई है और 5 लाख रुपए जुर्माना भी किया गया है। फैज अहमद बताएगा इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं फैसले के हवाले से? आज जो है वो कल रात जो फैसला महफूज हुआ था वो आज सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने 1 बजे फैसला सुनाया था। तखीर के बाद 2 बजे का टाइम हुआ, फिर जो तखीर के बाद जो है 3:45 बजे फैसला सुनाया गया है। तब मुख्तसर फैसला जो है वो सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने सुनाते हुए कहा कि 7 साल कैद और 5 लाख रुपए जुर्माना जो है वो दोनों मुल्जिमान पर जो है वो आयद किया जाता है। ताहम वकला जो मुल्जिमान के वकला थे वो अदालत को और प्रोसिक्यूशन को मुतमिन करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रहे, जिसकी वजह से ये फैसला सुनाया गया है। फैज अहमद ये भी बताएगा कि आज गुज़िश्ता रात भी 14 घंटे तक ये समाअत हुई थी और आज क्या क्या दलाइल पेश किए गए थे और क्या क्या इस्तफसार हुआ था? आज किसी भी किस्म के दलाइल पेश नहीं किए गए थे अदालत में। सिर्फ सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह जो है वो आए और अदालत में उन्होंने आके मुख्तसर फैसला जो है वो सुनाना शुरू किया और मुल्जिमान को जो है वो उनकी हाजिरी लगाकर वो सजा सुना दी गई। अच्छा, ये बताइएगा इसमें जो फैसले के अंदर किसी किस्म की नाअहली दर्ज की गई है क्योंकि मामला जो है वो 62(F) की तरफ भी जाता है क्योंकि जब बानी चेयरमैन पीटीआई वज़ीर आज़म बने थे तो उस वक्त निकाह में थे और इस हवाले से कवायद भी जमा करवाए थे और बयान हल्फी भी जमा करवाया था। जी, जो मुल्जिमान के वकला थे वो अदालत को जो है वो इस हवाले से जो मुकम्मल तौर पर मुतमईन नहीं कर सके, जिसकी वजह से ये शॉर्ट ऑर्डर सुनाया गया। तमाम तफसीली फैसला आने पे ही इसकी मज़ीद डिटेल जो है उसका वो सामने आएगी और आगे जो है
वो इन वकला की जानिब से जो है लाए अमल जो है वो तैयार किया जाएगा کہ آیا جو ہے اس کو کس فورم پہ جو ہے وہ رجوع کر رہا ہے، اور اس میں جو جتنی بھی ڈیٹیل تھی، جو نکاح نامہ تھا اور جو دو گواہ تھے، دو نکاح تھے کیونکہ، اور ایک گواہ کی نکاح کی جو ہے وہ کاپی عدالت میں پیش کی گئی تھی اور دوسرے نکاح کی کاپی جو ہے وہ عدالت میں پیش ہی نہیں کی گئی تھی، جس کی وجہ سے جو ہے وہ مکمل طور پر ملزمان کے وکلا وہ اپنا بیان کرانے میں ناکام رہے۔ اچھا فیض یہ بتائیے گا کیا یہ قید بامشقت ہے؟ جی یہ 7 سال قید جو ہے وہ قید بامشقت ہے اور 5 لاکھ روپے جرمانہ کی سزا سنائی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، فیض احمد ہمارے ساتھ موجود رہے گا، بیورو چیف اسلام آباد میاں شاہد نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے۔ شاہد یہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے اور کل باقاعدہ طور پر اس کی بہت لمبی طویل سماعت ہوئی تھی اور آج یہ مختصر سا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ دیکھیے اس کا بیک گراؤنڈ ہے ایک، اور اس سے پہلے جب یہ نکاح کا کیس جو ہے وہ عدت کا دائر کیا گیا تھا تو اس کے بعد یہ کیس بالکل خاموش ہو گیا تھا اور اس پر کوئی کارروائی نہیں ہوئی تھی، لیکن دوبارہ جب خاور مانیکا جو ہے وہ منظر عام پر آئے تو دوبارہ یہ کیس جو اس کی سماعت شروع ہوئی اور پھر اس کو جیل میں منتقل کر دیا گیا اس کی سماعتوں کو، اور وہاں پر لمبی سماعتیں ہوتی رہی ہیں۔ کل جو سماعت ہوئی وہ بہت لمبی سماعت ہوئی تھی، 14 گھنٹوں کی سماعت جو ہے وہ کی گئی جج صاحب کی جانب سے، اور وہاں پر جتنے گواہان تھے وہ بھی پیش ہوئے اور ان پر جرح بھی کی گئی اور اس دوران جو ہے تلخ کلامیاں بھی سامنے آئیں، لیکن رات کو اس سماعت کو مکمل کر لیا گیا تھا اور آج 1 بجے اس کا فیصلہ سنایا جانا تھا جو کہ ابھی سنایا گیا ہے، اور جو سینئر سول جج قدرت اللہ ہیں انہوں نے فیصلہ سنایا ہے۔ 7 سال کی سزا جو ہے وہ سنا دی گئی ہے، 5 لاکھ روپے جرمانہ جو ہے وہ دونوں کو کر دیا گیا ہے، بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ کو، اور نکاح غیر شرعی قرار دے دیا گیا ہے اور اس کی سزا جو ہے وہ آج سے شروع ہو جائے گی، اور جو بانی پی ٹی آئی نے جیل میں وقت گزارا ہے وہ بھی اور اس سماعت کے دوران وہ بھی اس میں شامل ہوگا، لیکن ان کو دونوں کو جو ہے وہ میاں بیوی کو سزا جو ہے وہ سنا دی گئی ہے اور اس وقت ان کا نکاح جو ہے وہ غیر شرعی قرار دے دیا گیا ہے۔ اچھا میاں شاہد یہ بتائے گا کہ فیض احمد ابھی کہہ رہے تھے کہ صرف کہا جا رہا تھا کہ 2 بار نکاح ہوا ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ بشرا بیوی نے جب دلائل دیے تو انہوں نے کہا جی 1 ہی بار نکاح ہوا تھا، اور ہم نے ماضی میں دیکھا کہ مختلف قسم کے بیانات بانی پی ٹی آئی کی جانب سے بھی آئے تھے، بشرا بیوی کی جانب سے بھی آئے تھے، لیکن ابھی جو انہوں نے عدالت میں بیان دیا تھا وہ صرف 1 جنوری کے حوالے سے دیا تھا، اور فیض احمد یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف 1 نکاح نامہ ہی دائر ہوا تھا، 2 نہیں ہوئے تھے۔ دیکھیے میری بات علماء سے بھی ہوئی ہے اور آئینی ماہرین سے بھی ہوئی ہے، اگر شرعی معاملات میں دیکھا جائے اور شرعی حوالے سے دیکھا جائے تو عورت کی گواہی جو ہوتی ہے وہ اس کو سائز سمجھا جاتا ہے اور اس کو مقدم سمجھا جاتا ہے، لیکن جب قانونی طور پر معاملہ سامنے آتا ہے عدالتوں میں تو اس میں ایویڈنس جو ہیں وہ دیکھے جاتے ہیں، اور جو زبانی معاملات ہوتے ہیں، بیانات ہوتے ہیں، اس پر نہیں جاتی عدالت، اس پر جو ہے جو ریکارڈ ہوتا ہے اس کو دیکھا جاتا ہے۔ جو ریکارڈ تھا وہ بھی پیش کیا گیا اور گواہان کے بیان بھی لیے گئے اور اس پر جو ہے جرح بھی کی گئی، 342 کا بیان بھی لیا گیا، اور اس کے بعد ٹھیک ہے اب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، ہمارے ساتھ بیرسٹر اعظم صاحب موجود ہیں، ماہر قانون ہیں۔ بیرسٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ سر آج ایک اور کیس کے اندر سزا ہوئی ہے، پہلے توشہ خانہ کا کیس تھا، اب غیر شرعی نکاح کا یہ کیس ہے، اور عورت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ میری عدت کا وقت جو تھا دورانیہ تھا وہ پورا تھا۔ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اس فیصلے کو؟ کیا اس کو اب آگے چیلنج کیا جا سکتا ہے کیونکہ عورت کا ورڈکٹ ہے یہ؟ دیکھیں جی یہ بیسیکلی ایک کمپلینٹ کے اوپر بیسڈ کیس ہے جو کہ ان کے ایکس ہسبینڈ کی طرف سے کیا گیا،